عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله پڑھے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله چار مصرع حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ حضور آپ کا جو نام حضور آپ کا جو نقش پا نہیں دیکھا ارم میں جان کا وہ راستہ نہیں دیکھا ارم میں جان کا وہ راستہ نہیں دیکھا خدا کے فضل کا فضل کا جلوہ ہے ذرے ذرے میں نگاہ عشق طیبہ میں کیا نہیں دیکھا نگاہ عشق طیبہ میں کیا نہیں دیکھا پڑھے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کلام اعلی حضرت کے چند شعر میں آپ تک حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کوئی دنیا کوئی دنیا کوئی دنیا سبحان اللہ اے عطا میں ہے نہیں ہمیں تا تیرا کوئی دنیا اے عطا میں ہے نہیں ہمیں تا تیرا ہو جو ہاتھ میں ہو جو ہاتھ میں کو میسر یہ نظارہ تیرا کہہ اٹھے دے ہی کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا وہ کیا جو دو کرم ہے شہ پتہ تیرا یا رسول اللہ وہ کیا جو دو کرم ہے شہ پتہ تیرا نہیں سنتا نہیں سنتا ہی نہیں مانگن والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگن والا تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ کہ کچھ بشر ہو کچھ بشر ہو کچھ بشر ہو نیک ناتے ہیں تجھے خود سا جانے خود بشر ہو نیک ناتے ہیں تجھے خود سا جانے
और कुछ महज पयामी ही खुदा का जाने इनकी औकात ही क्या है कि ये इतना जाने फर्श वाले तेरी शौकत है काओ लो जाने या रसूल अल्लाह फर्श वाले तेरी शौकत काओ लो जाने खुसरा वार शिपे उड़ता है फरेरा तेरा सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह शिपे उड़ता है फरेरा तेरा। और आखिरी शेर मुलाहिज़ा फरमाए कि जो तसव्वुर अब बिल्कुल आप फायदा उठा रहे हैं, वक्त नहीं है ना, मैं किस तरह से नथानी करता हूँ आप जानते हैं, है ना। सुनिए एक शेर कि जो तसव्वुर में तेरा पैकरे ज़ेबा देखे कहने वाह सुभान अल्लाह, इसका मतलब कि मैं कहूँगा तब बोलेंगे, है ना। अगर सरकार से सच्ची मोहब्बत रखते हैं, जब सरकार का जिक्र हो तो आपको खुद बोलना चाहिए ना। एक शेर सुनिए कि जो तसव्वुर जो तसव्वुर जो तसव्वुर जो तसव्वुर जो तसव्वुर में तेरा पहे करे ज़ेबा देखे रुवे वशमे से तक मते लसीमा देखे अरे क्यों भला हबे ओ किसी यार का चेहरा देखे तेरे कदमों में जो है गैर का मोह नारे तकबीर नारे रिसालत सयाह यूरोप एशिया खलीफे हुजूर सरकार तादुशरिया हजरत अल्लामा अलहाज मुफ्ती शमशाद अहमद सैफुल्लाह मिसबाही। बैठे आप, हम और आप जिसका इंतजार कर रहे थे वो शख्सियत तशरीफ लाई हुजूर अल्लामा मुफ्ती शमशाद अहमद सैफुल्लाह मिसबाही के हवाले से आपका खिताब फौरन शुरू होगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अपने माथे की नगाहों से देख रहे हैं मुनाजिर अहले सुन्नत खलीफे हुजूर ताजुशरिया हज़रतुल्लाह हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शमशाद अहमद साहब क़िबला मिसबाही तशरीफ़ फरमा है, हजरत के कदमों को चूमते हुए शेर हाजिर करता हूँ, मुलाजिम फरमाए। ज़रा मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह के जो तसव्वुर जो तसव्वुर जो तसव्वुर में तेरा पहे करे ज़ेबा देखे रुवे वश में से तके मते लसीमा देखे अरे क्यों भला पे ओ किसी यार का चेहरा देखे तेरे कदमों में जो है गैर का मोह क्या देखे या रसूल अल्लाह तेरे कदमों में जो है गैर का मोह क्या देखे
जरा पे चढ़े दे खिके ठलवा कौन पे चढ़े देख के तलवा तेरा। और आखिर शेर मुलाजा फरमाए तेरा मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह कि मुझसे नाचीज मुझसे नाचीज मुझसे नाचीज पे है तेरी इनायत कितनी मुझसे नाची पे है तेरी इनायत कितनी तूने हर काम पे ये तूने हर काम पे की मेरी हिमायत कितनी अरे क्या बताऊँ तेरी रहमत में है उस यार कितने एक मैं का मेरे इसी यार की हकीका कितने मुझसे सोला मुझसे सोला ठीको काफी है इशारा तेरा सोला ठीको काफी है इशारा तेरा वह क्या जो दुख